तकरीबन ये जो आप कह रहे हैं ना, हर कादियानी तकरीबन ऐसा ही होता है। दुनिया का हर कादियानी जिसको भी आप खोलेंगे ना, वो अंदर से ऐसा ही निकलेगा। इनके हर एक का अपना ही दीन है, अपना ही मज़हब है, और मतलब अजीबो गरीब बातें करेंगे और नज़रियात मिर्ज़े कादियानी जैसे ही दावे करेंगे। मुझे तो कोई लातादाद बंदे ऐसे मिले हैं कादियानी, जिससे भी बात करेंगे वो एक अलग ही नमूना निकलेगा। हाँ, वैसे शायद अभी टिकटॉक के ऊपर भी हमें कुछ आदमी ऐसे मिले थे कि उनके सामने ये तहरीरात पढ़ी जाती है ना अक्सर, तो वो भी ये बात कहते हैं नहीं जी आप लोग अपनी तरफ से लगे हुए हैं, ये तो किताबों में है ही नहीं। हाँ जी, हाँ जी, वो बहुत है, बहुत है, बहुत है। कादियानियत कुछ भी नहीं है। कादियानियत बंदे को मुल्हिद बना देती है, मज़हब बेजार कर देती है, दीन बेजार कर देती है। और आप देख लें, कादियानियों में कोई एक बंदे का बच्चा है तो बता दे कि ये सही है भाई। कोई भी नहीं, कोई एक भी नहीं। वो एक लफ्ज़ बोलते हैं ना, इल्ला माशाल्लाह भी नहीं है, ही नहीं। अजीबो गरीब दिमाग होता है इनका, अजीबो गरीब माइंड सेट होता है, और पता नहीं क्या है, अल्लाह ही जानता है। हर चीज़ को इनको पता है, सब कुछ पता है। ये जो हमारे मुबल्लिगीन जो हवाले देते हैं, दलाइल देते हैं, ये ना समझे कि इनको नहीं पता, सब पता है। अगरचे वो कादियानी आपके सामने इनकार कर देता है कि नहीं जी ये नहीं है, मैं नहीं मानता, वो असल में उसको पता होता है, वो सब कुछ पता होता है, सब कुछ पता। अच्छा, वो सब कुछ पता होते हुए भी वो उसको कबूल कर रहा होता है। ये ऐसे ही है कि जैसे कोई हीरा मंडी में जाए और पहले रंडी का डांस देखे, और रंडी का डांस देखने के बाद वो सामने कमरे के अंदर एक जानी को लेके जाती है, जना करती है, वो देख रहा है, सामने बैठ के देख रहा है। जब वो जानी निकला है ना उधर से कमरे से, तो उसके बाद उसको वो कबूल कर लेता है कि तू जिस हालत में भी है मुझे कबूल है, मैं तेरे साथ ब्याह करना चाहता हूँ। कादियानियत ये है, उनको पता है कादियानियत क्या है, मिर्ज़ा कादियानी क्या था, वो सारे गंद को देख के कबूल किए हुए हैं कि हाँ हमें कबूल है, ये पूरा पैकेज हमें कबूल है। ये है कादियानियत, और कुछ नहीं। तो ये छोटे छोटे इन्होंने ना फिरकियाँ बनाए हुए हैं कादियानियत के अंदर ही, ये बहुत ज़्यादा हैं। अब्दुल गफ्फार जंबा एक कुर्सी लगा के बैठा है, वो ज़्यादा तकरीबन 3 या 4 बंदे हैं टोटल, यानी टोटल जंबा ग्रुप का जो फिरका है ना, वो 4 बंदों के ऊपर। 5वां बंदा आपको मिलेगा नहीं जंबा ग्रुप में, या आप समझ लें कि कितना बड़ा। अच्छा, वो जिसमें आपको 5वां बंदा नहीं मिलेगा, तो वो उनसे पूछ लें, वो कहेंगे पूरी दुनिया में फैल ही हम गए हैं। मतलब झूठ के को पाँव होते हैं। अब ये ऐसे ही है कि वो मोदी को कितनी फेंटा लगाया है पाकिस्तान ने, और पूरी दुनिया इकरार कर रही है, और सारे सबूत और दलाइल को देखते हुए पाकिस्तानी फ़ौज को वो फाते मान गए हैं। लेकिन वो नहीं, वो उनका वो मोदी उधर टिका हुआ है, और मोदी के पीछे पीछे वो उसका मीडिया भी है, और लगामे चूँकि मोदी के हाथ में है, जो उसने लुकमा डालना उनके मीडिया ने करना तो वही है। वो रोला डाले हुआ है उन्होंने, नहीं वो जीते तो हम हैं, ले हमने तो पूरे पाकिस्तान को मलिया मेट ही कर दी है। तो ये हाल है कादियानियों का भी, ये अपने तय बहुत कुछ बनते हैं। पूरी दुनिया आप जनाब, मेरी एक बहुत पुरानी वीडियो है, उसके अंदर मैंने जब वीडियो बनाई थी ना, वीडियो बनाने से 10 साल कबल के जलसा सालाना की रिपोर्ट मैंने सबूत के साथ पेश की थी। अब मुझे कोई फिगर याद नहीं है, कोई राउंड बोर्ड भी 4-5 साल पुरानी
या हो सकता है ज़्यादा हो। तो मान लेते हैं कि 2015 की मेरी वीडियो है, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, तो उससे 10 साल कबल कर लें कि 2005 से लेकर के 2015 तक के जलसा सालाना में जो ऐलान किए गए थे ना, उनकी रिपोर्ट मैंने पेश की थी कि ये देखें जी। अच्छा, वो 10 सालों का सिर्फ वो इतनी अवाम बन गई थी, उनको जब जमा किया ना हमने, कि पूरी दुनिया के बसने वाले जो अफराद है ना, उनकी तादाद से भी ज़्यादा वो बढ़ रही थी। ये इनका माइंड सेट देख लें। वो ना आजकल तो वो यहाँ पर टिकटॉक के ऊपर भी वो मुरब्बी नज़र आ रहा है, रहील नाम है मुरब्बी का, और पहले वो व्हाट्सएप के ऊपर होता था, और व्हाट्सएप से भागा था ये कोई 5 साल कबल। 5 साल तो खामोश रहा, तो फिर बाद में हमने ये अभी 2-4 महीने ही हुए हैं टिकटॉक के ऊपर भी उसको देखा है। अच्छा, वो ना ग्रुप हमारा होता था कादियानी मुनाजरा ग्रुप, चूँकि फेसबुक के ऊपर भी हमने ग्रुप बनाया था ना, तो उसी का समझ लें कि व्हाट्सएप के ऊपर भी फिर ग्रुप हमने बनाया कादियानी मुनाजरा ग्रुप। अब उसमें बड़े कादियानी, ये सारे कादियानी उस ग्रुप से भागे हुए हैं असल में। ये माइंड रोस्टर, ये वो, ये जितने भी आपको नज़र आते हैं ना, ये मसरूर, ये सारे लितर खाए हुए हैं इन्होंने, उधर भागे हुए। अच्छा, तो उसने क्या करना हर 2 मिनट के बाद ना उसने एक उसकी ऑडियो आनी। लो जी, ऑडियो क्या होती थी, लो जी अभी है ना मैंने 100 फार्म तकसीम कर दी है, 100 फार्म, तो मेरी बैतें जो है ना 100 बैत हो गई है। यानी 1 मिनट गुजरा है, तो 1 मिनट के अगले मिनट में जब जाता है ना, तो एक ऑडियो आती है, अभी 450 बैतें मैंने कर ली हैं, 450 फार्म मैंने तकसीम कर दी है। यानी बैठे बैठे कोई 10 मिनट के अंदर कोई पता नहीं कोई 5000 बैतें वो कर चुका होता था। 5 मिनट के अंदर 5000 बैतें समझ ले हो गई। अब ये क्या है, ये क्या चीज़ है? ये होता है कि इन लोगों को कोई बैत फार्म दिए जाते हैं, हर कादियानी, दुनिया के हर कादियानी। वो मुझे याद आता है कि वो जैसे स्वाब का काम समझ के ना, वो हमारे दावत इस्लामी के ना इज्तिमाआत होते थे, तो वो रबीउल अव्वल का जब वक़्त आता था ना, तो वो झंडे, बड़े झंडे, छोटे झंडे, तो वहाँ पे बाकायदा तौर पे जो है ना, वो ये एक तरगीब दिलाई जाती थी कि तुमने 12 झंडे लगाने हैं, तुमने 1200 झंडे लगाने हैं, या मतलब इसको भले लगा दो या सेल कर दो, या जो भी, मतलब तो वो स्वाब समझ के ना, वो सारे कि भाई हजूर की जश्न विलादत का है, तो चलो स्वाब ही होगा ना, अल्लाह रसूल राज़ी हो जाएंगे। तो ये कादियानी इसको स्वाब समझ के करते हैं, और वो लाखों की तादाद में ये बंडल कोई छाप लेते हैं उसके बैतों के फार्म। अब वो रखे हुए हैं दफ्तर में, एक कादियानी आता है, उसको कोई 5-10 हज़ार का बंडल पकड़ा देंगे, ये बैत फार्म है, फिर दूसरा आएगा, उसको पकड़ा देते हैं। अब वो बंदा तो होता है लल्ली, बैत क्या करनी है, बैत खाक होनी है। अब वो ना खाना पूरी घर में बैठ के ना, एक रात लगा के सारे फार्म फिल करके ना, वो ठोक देता है, जाके दफ्तर में जमा करवाता है, जी लो जी, ये पिछले महीने तूने मुझे 10,000 फार्म दिया था, ये मैंने बैतें इतनी करवा दी। वो अब 10,000 जो था, आप अंदाज़ा कर लें, इसको जमा तकसीम कर लें कि अगर 100 बंदे के अंदर भी 10-10 हज़ार गया होगा, तो कितना बन गए, तकरीबन 10 लाख तो बन ही जाएंगे। अब 100 बंदों के इतने हो गए हैं, तो इनके पूरी दुनिया के अंदर तकरीबन कोई 3 लाख से ज़्यादा तो कादियानी नहीं है। वो 3 लाख बंदा जब इतने करेगा 10-10 हज़ार,
तो वो तो साल में कितने बन जाएंगे, वो आपकी सोच से भी ज़्यादा। ये है इनका बैतों का मामला, और ये है टोटल इनकी कारकर्दगी, और कुछ भी नहीं है। और टोटल पूरी दुनिया, पूरी वर्ल्ड के अंदर 3 लाख से ज़्यादा इनकी तादाद नहीं है पूरी वर्ल्ड में। तो रोले इनके सुन लो, वो आसमान को छू रहे होते हैं, जैसे पता नहीं पूरी दुनिया के ही फाते हो गए हैं और पूरी दुनिया में पहुंच गए हैं। अबे यार 3 लाख की तू बात करता है, हमारे 3 लाख तो हमारे गुजरांवाले के गली महलों के कुत्तों के से की तादाद इससे ज़्यादा है, जो गली के कुत्ते हैं। तो ये इनके रोले होते हैं और कुछ भी नहीं है, ऐसे ड्रम में बाजियां लगाई हुई हैं। वो नादर ना, कल परसों की बात है, बराड़ लगी हुई है, ते बंदे बिठाए हुए हैं जनाब ऊपर। मैंने देखा तो बंदा बैठा, कोई पता नहीं 600-700 बंदा, अच्छा 600-700 बंदा। ते कमेंट ਜਿਹੜੇ ਥੱਲੇ ਆ ਰਹੇ ਜੇ ਨਾ, ਤੇ ਇਹ ਜਿੰਜ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆ ਰਹੇ ਕਮੈਂਟ ਇੰਜ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਾਕਾ। ਬਿਲकुल है काके ने। अब ये है कि $2 फेंको तो 1000 जो है ना वो तुम व्यूवर ले लो, ये कौन सा मसला है। $2 की गेम है बीच में, 2 नहीं तो $3 लग जाएंगे। तो अब वो ना बंदे सारे इन्होंने अपने बिठाए। पहले तो मैंने कॉल डाली तो मेरी कॉल ना उठाए, फिर एक ने ना जुगत मारी विचों, और थल्ले आए ये मोची आए, मरासी आए, तो पता नहीं ये आई, वो जैसी इनकी आदत होती है। अच्छा जी, एक कहता है उठा लूं, दूसरा कहता है नहीं इनू ना चुकी, इनू ना चुकी। तीसरा बोला नहीं चुको जरा, इनू लियाओ इत्थे दी बिस्ती करने हैं। अच्छा मैं क्या चलो, अच्छा मैं नीचे बैठ के उतनी देर सोच रहा हूँ, मैं सिद्ध पदरा भी हो ही रहा था, तो के काल मेरी उन्होंने पकड़ ली। लो जी, काल पकड़ने की देर है, अभी मैं बोला भी नहीं हूँ, कुछ भी नहीं। तो जनाब वो सर पे चढ़ गए, एक बोला बीच में, लो जी मौलवी साहब मेरा एक सवाल है, मौलवी साहब मेरा सवाल। मैं कहा जी करो जी। मौलवी साहब वो बंदर सुअर वाली एक हदीस है, बंदर सुअर वाली हदीस है, तो वो मौलवियों को बंदर सुअर कहा गया है। तो मौलवी साहब वो उसके बारे में आप ज़रा बताएं, आप आलिम है, मुफ्ती हैं। अच्छा मैंने ना नप लिया ना, उत्थे ही नप लिया। मैं कहा चलो ठीक है। ये जब ना मैंने थोड़ा सा जोर दिया ना, मैंने कहा चलो इसके ऊपर मैं बताता हूँ। लो जी, अभी मेरे लफ्ज़ मेरे मुंह के अंदर ही थे, तो नादर मुरब्बी बोल पड़ा, बल्कि तल्लत मुरब्बी बोल पड़ा। उसको सुझ गई, काने नू अपनी कानों ते सुझ जाती है ना कि नादर ने केड़ी चीज़ पुछ ली है, तो लितरे ने बड़े मौलवी ने मारने ने, ऐसे हदीस नूं लैके उन्होंने सुझ गई। अब वो जनाब वो जल्दी जल्दी माइक उसने पकड़ा, नहीं मेरा सवाल है मेरा। और मैंने कहा मैंने तो अभी जवाब दिया ही नहीं है। नहीं कहने लगा जवाब हो गया जवाब हो गया। और मैं कहा जवाब अभी मैंने दिया ही नहीं, तो जवाब कैसे हो गया। नहीं मेरा सवाल है मेरा सवाल। मैं क्या इंज ना करो, एक एक करके मुरब्बी पवो, मैनू सारे रल के ना पवो, तो चो मुखी लड़ाई मैनू लड़नी नहीं होंदी, तो एक बंदा सामने ले आओ जिन्हें गल करनी। लो जी, दुम पे पाऊँ तो रख दिया मैंने, वो सारे ही पड़ गए ना। अच्छा मैं थले बह के हसी जाऊँ, मैं क्या हूँ टप्पे नहीं। अच्छा जी, बहरहाल वो मैंने वो बांदरों वाली हदीस तो सूरों वाली हदीस उससे फिर इधर उधर जाने नहीं दिया। मैं क्या इधर ही रहना, मैंने वो हवाले शुरू कर दिए। मैं कहा मिर्जे ने तो तुम लोगों को के बारे में कहा है, और उसने ख्वाब देखा था रोया के अंदर, और ताबीर ये निकाली थी कि ये मेरी जमात के बंदर सुअर, ये सारे ही खंजीर हैं। ओए होए होए, जो उच्चू पेड़े लगे भाई, स्पीकर इन्होंने खोल लिया, वो बड़े बड़े स्पीकर लगाए थे, मेरी आवाज़ ही ना निकलने दें, और माइक म्यूट करें, कभी कुछ छड़पियाँ मारें भाई।
تو اچھا بات بڑی دور نکل گئی ہے. تو بتانا اصل میں نے یہ تھا کہ تعداد جو یہ شو کرتی ہے نا، تعداد کوئی رولا ہی کو نہیں ہے ہی کو نہیں. حالانکہ 400 500 700 بندہ بیٹھا ہو نا تو کمنٹ پڑھے ہی نہیں جاتے، اتنی سپیڈ سے کمنٹ آ رہا ہوتا ہے، اتنی سپیڈلی کمنٹ آ رہا ہوتا ہے. جو لیگل بندے، لیگل بندوں کی بات کر، کیونکہ وہ لیگل بندے بیٹھے ہیں. وہ جو تو نے جو $2 پھینک کے پیسہ پھینک تماشا دیکھ، جو تو نے ڈرامہ لوگوں کو لگایا ہوا ہے وہ ہم کاکے ہمیں نہیں پتا. تو لوگوں کو باور کیا کروانا چاہتے ہو تم قادیانیوں؟ وہ تو ایک مشین ہے، مشین شو کرتی ہے کہ اتنے بندے بیٹھے ہوئے. وہ ریبوٹک یہ سارے ویور ہوتے ہیں، وہ صرف ڈالروں کا کمال ہوتا ہے، وہ حقیقت تو نہیں. تو باور پر یہ کرواتے ہو بڑی عوام، بڑی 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 بڑی. تو یہ قادیانیوں کا ڈرامہ کچھ بھی نہیں ہے، سب ان کی تو یب نکل گئی، اب تو کچھ بھی نہیں، خالم خالی بالکل. اور آپس کے اندر یہ ایسے کتوں کی طرح کاٹتے ہیں ایک دوسرے کو. وہ نادر کاٹ رہا ہے، نادر کی براڈ ایک اپنی بن گئی، اپنا ہی اس نے فرقہ قادیانیوں کا بنا لیا ہے. اب ادھر مائنڈ روسٹر کا اپنا ایک فرقہ بن گیا ہے، ڈاکٹر زکریا کا اپنا ایک فرقہ اس نے قادیانیوں کا لانچ کیا ہوا ہے، طلعت ملک نے اپنا ایک فرقہ لانچ کیا ہوا ہے، اس کے ساتھ بھی 2 3 قادیانی ہیں. تو اس طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کو جب یہ بیٹھتے ہیں نا، اوئے ہوئے، ہمیں تو بیچ میں دخل دینے کی ضرورت ہی نہیں. جو آپس میں یہ جو ایک دوسرے کو کاٹتے ہیں اور لو لوان کر دیتے ہیں، یقین مانیے کبھی جائیں ان کی براڈوں کے اوپر دیکھیں کیا بن رہا ہے. اور وہ جڑی تھوڑی بہت کسر رہ گئی سی وہ حسینی قادیانی نے کٹ چھڑی ہے، وہ صحیح لڑواندہ ہے. اچھا یہ حسینی کی پارٹی ایک الگ پارٹی ہے، اب ہے وہ بھی قادیانی، لیکن وہ بڑی سیاست کے اوپر ہے. وہ ان سارے قادیانیوں کو لڑواتا ہے، وہ لڑوانے والی براڈ ہے. ادھر جو لڑائیاں ہو رہی تھیں اوئے کواڑیاں ڈانگاں جے قادیانی ہاتھ جو ہوندا نا ایک دوجے دے کھنے کھول دینے، یقین من. تو یہ مفتی قادیانی صاحب یہ نیچے جواز صاحب لکھ رہے ہیں کہ ابھی جونی راکٹ کی براڈ پہ جا کر دیکھ لیں، اگر نظر نہ آئے بندر تو پیسے واپس. دیکھیں جواز صاحب، آپ کو میں نے انوائٹ کیا تھا، اوپر آ جائیں، اوپر آ کے بات کر لیں. لیکن اگر آپ یہی سننا چاہتے ہیں تو بشیر الدین محمود جو ہے آپ کا خلیفہ، آپ سوسانی کہتے ہیں لیکن دیکھیں ہم نہیں کہتے، ہمارے علماء یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہمیں انہوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ کوئی بھی ہارش ورڈنگ یوز نہیں کرتی، کیونکہ جماعت احمدیہ کے خود کے لوگ، مرزا غلام قادیانی کے ماننے والے لوگ بشیر الدین محمود کو زانی کہتے تھے، اور ایسے نہیں کہتے تھے. انہوں نے ثابت کیا ہے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا، کانوں سے جو سنا. بشیر الدین محمود کیا خود مرزا قادیانی کو زانی کہتے ہیں یہ لوگ؟ اچھا میں نا جی نماز ابھی فجر کی زانیں ہو رہی ہیں، تو نماز پڑھنے سے پہلے جو ہے نا وضو تو میرا ہے اللہ کے حکم سے، تو چلو جاندے جاندے حوالہ ایک دے جاواں تے انہاں تکر ہضم کردے رہن گے. ہیں کی خیال ہے یوسفی؟ جی جی بسم اللہ. ہاں وہی نا، تھوڑی جی خوراک دے کے جانی چاہیے، ایویں نہیں جانا چاہیے. جان لگے نا خوراک تھوڑی جی دے کے جائیدا ہوندا ہے. اچھا یار یہ اخبار ہے بھائی الفضل، اور کتنا 31 اگست 1938 کا شمار ہے، اصل ہے، اصل بالکل جینون، سمجھ آئی کہ نہیں؟ اچھا یہ لو آ جاؤ، اس کا صفحہ نمبر ہے 6، صفحہ نمبر 6، سمجھ آئی کہ نہیں؟ اور یہ پہلا کالم ہے، ٹوٹل 4 کالم ہے، 1 2 3 تے 4، اے پہلا کالم، اے درمیان دے وچ اے ویکھ. اچھا یار نیرا تھوڑا جہا بھائی کی ہویا ہے. اچھا جی، حضرت مسیح موتر علیہ شلوار ولی اللہ تھے، اور ولی اللہ بھی کبھی کبھی زنا کر لیا کرتے ہیں. اگر انہوں نے کبھی کبھار زنا کر لیا تو اس میں حرج کیا ہوا؟ پھر لکھا ہے
ہمیں حضرت مسیح موتر علیہ شلوار پر اعتراض نہیں، کیونکہ وہ کبھی کبھی زنا کرتے تھے۔ ہمیں اعتراض موجودہ کلفے پر ہے، کیونکہ وہ ہر وقت زنا کرتا رہتا ہے۔ اس اعتراض سے پتہ لگتا ہے کہ یہ شخص پیغامی طبع ہے، یعنی لوری قادیانی ہے، اس لیے کہ ہمارا حضرت مسیح موتر علیہ شلوار کے متعلق یہ اعتقاد ہے کہ آپ نبی اللہ تھے مگر پیغامی یعنی لوریے اس بات کو نہیں مانتے، اور وہ آپ کو صرف ولی اللہ سمجھتے ہیں۔ تو یوسفی ہن مینوں تے پڑھن دیو نماز تے ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تسی جڑا ہے نا ہن کلاس لو، ہن تو کلاس لین دا تہاڈا ٹائم ہے، مینوں اجازت دیو، ٹھیک ہے جی۔ جواد السلام صاحب آپ نے سن لیا، وعلیکم السلام، جواد صاحب آپ نے سن لیا الفضل اخبار آپ ہی لوگوں کا ہے، جس کے اندر بشیر الدین محمود کا خود کا بیان ہے کہ مرزا صاحب خود بھی زانی تھے، اور ان کو احمدیوں کو مرزا صاحب پر تو کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن بشیر الدین محمود پر تو اعتراض تھا، کیونکہ وہ ایوری ڈے یہ کام کرتا تھا۔ جو بات آپ کہہ رہے ہیں، آپ کسی براڈ کی طرف اشارہ کریں، وہاں پہ لے جانا چاہ رہے ہیں، لیکن بشیر الدین محمود صاحب تو خود جامعہ احمدیہ کے اندر جا کے انہوں نے جب تقریر کی تو انہوں نے جماعت احمدیہ کے اسٹوڈنٹ سے پوچھ کر انہوں نے خود فیصلہ کیا کہ میں تو یہاں پہ خنزیر دیکھ رہا ہوں، کہ خنزیروں کی طرح یہاں پہ لوگوں کو تعلیم دی جا رہی ہے، جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سامنے شکار کے پاس بندوق ہے یا بھالا لے کے بیٹھا ہوا، سیدھا اس کے اندر گھسنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس جامعہ کے اندر جو لوگ پڑھ کے فارغ التحصیل ہیں، جن کو آپ لوگ مربی سمجھتے ہیں، ان کو بشیر الدین محمود نے کہا ہے کہ یہ خنزیر پل رہے ہیں یہاں پہ۔ تو پہلے آپ اپنے گھر کا جو تھوڑا سا نا اس پر غور و فکر کر لیں، آپ کے اپنے گھر کے اندر کیا چیزیں ہیں، تو بعد میں آپ کسی کے اوپر انگلی اٹھائیے گا۔ اگر آپ کو بڑا شوق ہے بات کرنے کا تو اوپر آ جائیں، اوپر آ کے ہم بات کر لیتے ہیں، کسی بھی موضوع پر آپ بات کرنا چاہتے ہیں تو اسی موضوع پر بات کرنا چاہتے ہیں بندر و خنزیر والے، تو اس پر ہی آ کے بات کر لیں، اوپر آئیں بات کریں۔ لو جی وہ تو ڈر گئے نا ساکی بھائی۔ جی جی یوسفی بھائی، ہاں جی جاگ رہے تو سام ہاں جی میں تو کھانا کھان لگا کھانا کھا رہے ہو؟ اچھا ماشاء اللہ، کھان لگا ہوں یہ تو کھان لگے ہو؟ اچھا ہاں جی۔ اور چلو جواد صاحب تے نہیں ہوتے آندے تے تساں ہی دسو، ملک صاحب آ گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملک صاحب کی حال ہے؟ ٹھیک ہے جی بالکل، اللہ پاک کا احسان ہے، آپ سنائیں ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا یوسفی بھائی، یہ جو انہوں نے ضیاء رسول بھائی نے ایپ بنائی تھی، وہ تو میں ٹچ کرتا ہوں وہ تو کھلتی نہیں۔ کھلتی نہیں کیوں؟ آپ ایک منٹ، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے اس کو، اور میں گوگل ایپ میں کرتا ہوں جو ہے نا اس کو سرچ کرتا ہوں، وہ پھر بھی نہیں آتی۔ میں نے سمجھا شاید اپ ڈیٹ کرنے والی ہو، وہ آتی ہی نہیں ہے بالکل سامنے۔ نہیں وہ اس کا، ہاں یاد آیا کہ اس کا کچھ ایشو اس طرح ہے، ایپ میں کوئی پرابلم نہیں ہے، ایپ بالکل ٹھیک ہے، بٹ اس کا پتہ ہے اس کا جو ہے کلاؤڈ سپیس اس کی لینی پڑتی ہے، اور اس کی جو ہے نا رجسٹریشن کی فی، تو وہ آئی تھنک اس کا ٹائم پیریڈ ختم ہو گیا ہے، تو وہ پینڈنگ ہے، وہ 1 سال کے لیے، کیونکہ ٹیسٹ کے طور پہ وہ بائی کی تھی تو اس کو چلا رہے ہیں، تو ابھی شاید اس کا جو ہے نا اس کی جو رجسٹریشن کے لیے انہوں نے کی تھی نا وہ پے ہونے والی ہے، جہاں تک میرا خیال ہے، جس وجہ سے اچھا کیونکہ آج نا میں نے ایک لڑکا تھا ادھر کا بورن ہے، اس کو میں نے وہ نا کرانی تھی نا یو کے کا بورن ہے، اس کو میں نے نا وہ ڈاؤن لوڈ کرانی تھی تو نہیں، وہ آ ہی نہیں رہی تھی نا، آپ ان کو اس میں انگلش میں بھی کافی لگے ہوئے ہیں، ہاں آ ہی نہیں رہی گوگل پہ، اور اس پہ لگا ہوا ہے نا انگلش میں بھی آ جاتے ہیں حوالے اور اردو میں بھی آ جاتے ہیں نا، تو اس کو انگلش پڑھنی آتی تھی تو میں نے سوچا چلو میں یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرا دیتا ہوں اس کو۔
ہاں جی انگلش ورژن بھی اس کا آلموسٹ تیار ہے تو جی جی یہ کافی حوالے تھے انگلش میں بھی ہے تھے میں نے دیکھے تھے خود. ہاں جی تو وہ ایسے ہی ہے ملک صاحب کہ اس کا جو ہے نا اس کی فی ہے اتنی زیادہ نہیں ہے لیکن ہم سارے دوست ہی مل کے پہلے بھی اس کو کر رہے تھے تو ابھی بھی بلکہ جتنے دوست ہیں وہ اگر تھوڑا تھوڑا بھی کریں تو میرا خیال ہے کہ اس کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں. اس کا صرف فی کا کوئی اتنی زیادہ فی بھی نہیں ہے اس کی تو ظاہری بات ہے وہ ڈالر یا پاؤنڈ میں جانی ہے تو وہ پاکستان میں تو بہت زیادہ بنتے ہیں لیکن یہاں جو ہم یو کے یو ایس میں رہنے والے لوگ ہیں ان کو تو اتنا نہیں. میرے خیال کہ $100-150 کا ہے شاید. ایک ملک صاحب نے لاسٹ ٹائم پے کی تھی ملک کیسر صاحب نے وہ پی کی تھی. اچھا وہ نیچے تھے نہیں ہیں تو میں پوچھ لوں گا بھائی ابھی میرے خیال سو گئے ہیں یا نماز پڑھنے کے لیے گئے ہوں. چلو صبح ڈسکس کرنا پھر بتانا کیا اس کا مسئلہ ہے کیونکہ میں کوشش کر رہا تھا ادھر کے بچے جو ہیں نا ان کو ڈاؤن لوڈ کرائی جائے. بہت اچھی بات ہے وہ آپ انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں شاید ضیاء بھائی آتے ہیں نا واپس سے تو وہ ان سے پوچھ لیتے ہیں. یہی تھا مجھے یاد آ رہا ہے کہ ان کا شاید میسج آیا تھا کہ اس کی ممبرشپ جو ہے نا وہ ایکسپائر ہو گئی ہے اس کی فی پے کرنی ہے. ٹھیک ہے تو وہ سارے مل جل کے تھوڑے تھوڑے کر کے $5-10-20 ہی آئیں گے شاید وہ مل کے پے کر دیتے ہیں تو ہم اس کو چلا دیتے ہیں اپڈیٹ کر دیتے ہیں انشاءاللہ ٹھیک ہے. آتے ہیں نا میں ان سے پوچھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے کریں بات آپ. میں نا بس سونے لگا تھا میں نے سوچا چلو اوپر جا کے پوچھ لیتا ہوں. آپ آرام کریں وہ پوچھ کے نا پھر بتا دیں گے انشاءاللہ جتنا بھی ہو نا سارے مل جل کے کر لیتے ہیں انشاءاللہ. اوکے جی اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہاں جی ابو بکر بھائی. ہاں جی جاگ رہے ہو یہ تھی بس جاگ ہی رہے ہیں. ٹائم ہو جانا تھا میں 3 بجے ہونے نے. اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں. ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں.